खुद साख्ता सीईओ ने कोई इकदाम नहीं किए, अदालत के मुताबिक, मैं नहीं कह रहा, अदालत ने कहा है कि खुद साख्ता सीईओ। तो 1995 के सेक्शन 23 ऑफ 1 में जो सराहत है कि डिप्टी सेक्रेटरी रैंक का हामिल जो फर्द होगा, जो ओहदेदार होगा, उसी को सीईओ के ओहदे पर नामजद किया। कायदीन जिनकी रसाई चीफ मिनिस्टर से बहुत आसानी से होती थी, बड़ी मुश्किल हो गई कि अपना मौक़िफ़ पहले वाज़ेह करे कि क्या वो 2025 की तरामीम को रद्द करती हैं या नहीं, या पुराने एक्ट पे। तो इसके लिए भी कानूनी जवाब पेश करना पड़ेगा। कम से कम कांग्रेस के वो लीडर्स जो सीएम के करीब हैं, वो सीएम को और मुतल्लिक़ा वज़ीर को आगाह करे कि भाई एक कानूनी बहरान पैदा हो रहा है इसकी वजह से। आज हम वक्फ का जो मसला चल रहा है तेलंगाना में सीईओ के ओहदे का, उस सिलसिले में तफसीली गुफ्तगू के लिए आपके सामने है। मेरे साथ जनाब अतहर मोइन साहब है, जो इस ओहदे के लिए जारी जद्दोजहद और ओहदे पर बरकरार रहने के लिए की जाने वाली जद्दोजहद के कानूनी नुकात पर गुफ्तगू करेंगे। क्या लगता है आपको, क्यों इस कदर शिद्दत के साथ हुकूमत कोशिश कर रही है कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के ओहदे पर जो शख्स मौजूद है उसी को बरकरार रखा जाए? इससे साफ ज़ाहिर होता है कि हुकूमत में जो अरबाब हैं या हुकूमत के अरबाब पर जिनका गलबा है, वो चाहते हैं कि एक मखसूस ओहदेदार वहाँ फाइज रहे ताकि उनके अपने मकासद की तकमील होती रहे। इससे यही लगता है, इसलिए कि जब अदालत की जानिब से ये कह दिया गया कि ये ओहदेदार इसके लिए काबिल नहीं है और उस जॉइंट सेक्रेटरी सतह के ओहदेदार को नामजद किया जाए, तो हुकूमत को चाहिए था कि कोई नए ओहदेदार की तलाश शुरू कर दे। लेकिन इस सिलसिले में शुरू से ये देखा गया है कि एक मखसूस ओहदेदार को वहाँ पर फाइज रखने के लिए कानून के साथ खिलवाड़ किया जाता रहा। जब उन्हें तकर्रुर किया गया कि कानून वक्फ के खिलाफ इजाफी ओहदे के साथ एडिशनल चार्ज देकर रखे, जो कि जबकि कानून वक्फ ये कहता है कि वक्फ बोर्ड के लिए एक रेगुलर सीईओ हो। जब ये मामला कोर्ट में गया तो वहाँ से कोर्ट से जब फटकार मिली तो उसमें रद्दोबदल किया गया, फिर उनको ऐसा रेगुलर सर्विसेज के तौर पर ऐसा रखा गया। इसके बाद एक मामला उठा था कि वो चूँकि महकमे माल में स्पेशल डिप्टी कलेक्टर के ओहदे पर फाइज है, जो कानून वक्फ के मुताबिक डिप्टी सेक्रेटरी रुतबे के ओहदेदार नहीं है। तब एक मेमो जारी किया गया, शांति कुमारी जब चीफ सेक्रेटरी थी, एक मेमो में ये बता दिया गया कि ये ओहदा उसके मुमासिल मुतसव्वुर किया जाए। लेकिन इसकी कोई सराहत नहीं की गई कि कानून के किस कायदे के तहत या किस रूल्स के तहत या किस जियो के तहत। जो जियो का हवाला दिया गया वो जियो आप भी देखे हैं, बड़े मज़े का जियो है, वो जियो तकर्रुरात से मुताल्लिक़ है। तो इससे साफ ज़ाहिर हो रहा है कि हुकूमत अदालत को भी गुमराह करने की कोशिश कर रही है। देखिए, मैं यहाँ पर इस बात की सराहत ज़रूरी समझता हूँ कि अदालत में रेगुलर सीईओ के तकर्रुर के सिलसिले में जो मुकदमा जारी रहा, जो अभी ख़त्म नहीं हुआ, वो मुकदमे के चलते चलते जो है सूरत हाल ये हो गई कि कानून तब्दील हो गया। जो वक्फ एक्ट 1995 के तहत जो मुकदमात चल रहे थे, उन मुकदमात में अब फैसले जो है वक्फ एक्ट 2025 के तहत आने लगे हैं। इसी तरह से मैं यहाँ पे आपको बताता चलूं कि जो पहला जो तकर्रुर रहा 31 अगस्त 2024 को मोहम्मद असदुल्ला को चीफ सेक्रेटरी ने वक्फ बोर्ड के सीईओ के लिए एक जियो जारी किया और उस जियो में कई आईएएस ऑफिसर्स के भी नाम थे और जियो आरटी नंबर 1167, ये 2024 का जियो है। और मोहम्मद असदुल्ला को उस वक्त डिप्टी सेक्रेटरी लेवल ऑफिसर करार देते हुए सीईओ वक्फ बोर्ड नामजद किया गया। यहाँ एक और मैं बताता हूँ कि यहाँ भी जब तकर्रुर हुआ तो ये तकर्रुर भी कानून वक्फ की खिलाफ वर्जी है, इसलिए कि कानून वक्फ ये कहता है कि वक्फ बोर्ड नाम में सजेस्ट करे रियासती हुकूमत को, जो नाम सजेस्ट किया जाता है उनमें से किसी एक को सीईओ के ओहदे पर फाइज करे। लेकिन इस मामले में भी हुकूमत ने ये किया कि डायरेक्ट जियो अपॉइंट कर दिया वक्फ बोर्ड की राय हासिल किए बगैर, तो ये भी एक खिलाफ वर्जी हुई। इसके बाद जो है 8 फरवरी को एक मेमो, कैबिनेट का मेमो आता है जो
میرے علم میں جہاں تک ہے کہ عدالت کو دکھانے کے لیے تیار کیا گیا اور وہ کہیں ریکارڈ میں موجود نہیں ہے، لیکن یہاں ہمارے پاس موجود ہے۔ اس میمو میں جی اے ڈی کی طرف سے جو اپائنٹمنٹ ہوا ہے اس کو جائز قرار دینے کے لیے جو حوالہ دیا گیا اور عدالت میں پیش کیا گیا ہے، یہ آن ریکارڈ ہے۔ In circumstances reported by the Minority Welfare Department in the reference cited, government hereby clarified that all the 4th level gazetted posts belong to service notified under Group 1 wide GOMS number 55, General Administration Department, dated 25/4/2022. इसमें जो है इक्विवेलेंट टू डिप्टी सेक्रेटरी ने बताया गया है، جبکہ یہ جو جیو ہے اس جیو کے روح سے وہ ہوتا ڈپٹی سیکرٹری رینک کا بتانے کی کوشش کی گئی ہے، جبکہ یہ جیو ایم ایس جو 55 ہے، یہ جیو میں سمجھتا ہوں پبلک سروس کمیشن کے ایگزامز کے لیے جاری کیا گیا جیو ہے۔ اس میں کہیں بھی یہ تذکرہ نہیں ہے کہ زمرہ بندی نہیں ہے، کہیں کیٹیگرائزیشن نہیں ہے، اور نہ ہی گروپ لیول آفیسر کو اس میں شامل کیا گیا ہے، مگر مائنورٹی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ نے حکومت کی طرف سے یہ کیبنٹ نوٹ عدالت میں سبمٹ کیا تھا۔ گویا حکومت کے ارباب کی جانب سے عدالت کو گمراہ کرنے کی کوشش بھی کی گئی۔ تو اس کی وجہ کیا ہے؟ کیوں گمراہ کیا ہے؟ صاف ظاہر ہوتا ہے کہ ایک مخصوص عہدیدار کو وہاں پہ مسلط کیے رکھنا چاہتا ہے۔ تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ عہدیدار کو جو مسلط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کے پیچھے سیاسی مقاصد ہیں یا پھر ان کی دیانتداری کے جو قصیدے پڑے جا رہے ہیں دیانتدار ہونے کی وجہ سے اس طرح؟ اگر دیانتدار بھی ہیں لیکن وہ شخص اس عہدے کے لیے اہل نہیں ہے، تو اس سے حکومت یہ ظاہر کرنا چاہتی ہے کہ سارے تلنگانہ میں صرف ایک ہی عہدیدار دیانتدار، ایماندار اور قانون وقف سے واقف ہے اور کوئی نہیں ہے، اس لیے ان کے علاوہ اور کوئی جچتا ہی نہیں ہے حکومت کی نظر میں۔ اس کے بعد یہ میمو کے بعد ایک اور میمو مائنورٹی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ میمو نمبر 2935 اسٹیبلشمنٹ سیکشن 2024 میں، اس وقت جب اسپیشل سیکریٹری مائنورٹی ویلفیئر ڈپارٹمنٹ تفسیر اقبال ہوا کرتے تھے، انہوں نے 14 مئی 2025 کو ایک عدالت میں میمو پیش کیا، جس میں دوبارہ پھر سے یہ بتانے کی کوشش کی گئی کہ ان کا تقرر باقاعدہ طور پر کیا گیا ہے، لیکن اس میمو کے باوجود تفسیر اقبال کے خلاف جو ہے عدالت میں تاخیر عدالت کا مقدمہ چلا تھا، جو ابھی بھی جاری ہے، مگر اس جیو میں کیا کہا گیا؟ اس جیو میں کیا کہا گیا؟ اس جیو میں یہ میمو میں جو بھی ہے، جو یہ میمو ہے، میمو میں جو ہے یہ باور کروانے کی کوشش کی گئی کہ موصوف اسد اللہ صاحب جو خود ساختہ سی او، جنہیں کل کے فیصلے میں خود عدالت نے کہا ہے، تلنگانہ ہائی کورٹ نے خود ساختہ سی او کہا ہے، تو خود ساختہ سی او صاحب کو عہدے کے لیے اہل قرار دیا گیا۔ نہیں، یہاں میں تھوڑا سا وضاحت بھی کر دوں کہ خود ساختہ جیو کی جو بات ہو رہی ہے وہ چونکہ عدالتی کارروائی کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، پٹیشنر جو انداز اختیار کرتا ہے یعنی مدعی علیہ کے لیے وہی ایسو استعمال۔ میں یہاں پر میں ججمنٹ آپ کو پیش کر سکتا ہوں۔ ججمنٹ میں جو کہا گیا ہے، ججمنٹ کے جو آخری الفاظ ہیں جی، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ admittedly impugned GORT number 54 dated 2/2 July reveals that the additional collector in category 1 has been appointed as chief executive officer of respondent number 3, which is contrary to act. Yes. In view of the above, there shall be interim direction as prayed for. یعنی جو پریئر داخل کی گئی تھی وہ پریئر کو تسلیم کر لیا ہے عدالت نے۔ عدالت نے جب تسلیم کر لیا ہے تو خود ساختہ ہی ہوگا۔ یہاں پہ ایک اور وضاحت میں یہ کر دوں کہ جس وقت آپ ڈپٹی سیکریٹری رینک کے عہدیدار بتائے گئے، جب وہ اسپیشل ڈپٹی کلیکٹر تھے،
इनको जब इसी असना में प्रमोशन हुआ और एडिशनल कलेक्टर के ओहदे पर इनको फायज किया गया जी और उसके बाद इनकी सर्विसेज को जो रेगुलराइज करते हुए महकमे अखिलती बहबूद की जानिब से अहकाम जारी किए गए, उसमें इस तरक्की के बावजूद ये कहा गया कि वो डिप्टी सेक्रेटरी रैंक के ओहदेदार हैं। तो गोया हुकूमत ये बोल रही कि स्पेशल डिप्टी कलेक्टर का ओहदा भी और एडिशनल कलेक्टर का ओहदा दोनों भी डिप्टी सेक्रेटरी रैंक के बराबर है। तो समझ में नहीं आता है कि जब तरक्की होने के बावजूद वो रैंक बराबर कैसा रहता है। और दूसरी बात यह है कि अभी तक ना अदालत के में ये बात लाई गई और ना ही अवाम के सामने ये बात लाई गई कि दर्जाबंदी किस तरह होती है, किस कानून के तहत होती है, किस कायदे के तहत होती है। मैं यहाँ पर एक और वजाहत करना चाहूंगा। मौजूदा सेक्रेटरी माइनॉरिटी वेलफेयर जो है बी शफीउल्लाह साहब ने एक और जियो नंबर 54 जिसका अदालत ने अपने अहकामात में तस्करा किया 2 जुलाई को जारी किया। जारी करते हुए ये फिर वजाहत करते हैं कि इसमें जियो जारी करते वक्त नया कानून लागू हो चुका था। लागू होने के बावजूद 1995 एक्ट के सेक्शन वक्फ एक्ट 1995 के सेक्शन 23 ऑफ 1 में जो सराहत है कि डिप्टी सेक्रेटरी रैंक का हामिल जो फर्द होगा, जो ओहदेदार होगा, उसी को सीईओ के ओहदे पर नामजद किया जा सकता है, तकर्रुर किया जा सकता है। तो ये जियो आरटी नंबर 54 में मोहम्मद असदुल्लाह को एडिशनल कलेक्टर के ओहदे पर तरक्की का तस्करा करते हुए अदालत में ये जियो दाखिल किया गया और ये कहा गया कि एज पर दी वक्फ एक्ट 1995। जबकि हिंदुस्तान में मैं समझता हूँ 6 अगस्त को नए वक्फ एक्ट के निफाज के सिलसिले में प्रेसिडेंशियल एसेंट हो गया था, गजट नोटिफाई हो गया था। खैर ये जो भी था वक्फ एक्ट 1995, हमारी बहस दोबारा उसी तरफ जा रही है कि क्या तेलंगाना में वक्फ एक्ट 1995 पर अमल किया जा रहा है या 2025 पर अमल किया जा रहा है। एक और चीज मैं यहाँ आपसे सराहत चाहूंगा कि कहीं ये अदालत का रास्ता इख्तियार करते हुए 2025 पर अमलावरी की कोशिश तो नहीं मुमकिन है, इसलिए कि ऐसा लगता है कि हुकूमत जब चाहे ये बोलती है कि हम 1995 एक्ट 2013 अमेंडमेंट पे ही अमल कर रहे हैं और जब चाहे बोलते हैं कि नया एक्ट नाफिज हो चुका है इसलिए ऐसा बोर्ड की मीटिंग्स नहीं होनी चाहिए जी। तो इससे यह है कि अब हुकूमत को चाहिए कि अपना मौक़िफ़ पहले वाज़ेह करे कि क्या वो 2025 की तरामीम को रद्द करती हैं या नहीं, या पुराने एक्ट पे। तो इसके लिए भी कानूनी जवाब पेश करना पड़ेगा कि 2025 के तरामीम को अगर वो रद्द करती है तो फिर क्या वो लॉलेस रहेगी या अपने तौर पर एक अपना रियासती सतह का कानून नाफिज करने जा रही है। तो क्या इसमें रियासती सतह के कानून के निफाज की गुंजाइश मौजूद है? इसमें हो सकता है, इसलिए कि ये जो वक्फ का मामले हैं दस्तूर में ऐसा कुछ ऐसे लिस्ट बना दी गई है, कंकरेंट लिस्ट, नॉन कंकरेंट लिस्ट। इसमें ये होता ही है कि कुछ मौज़ूआत ऐसे होते हैं जिसमें सिर्फ मरकजी हुकूमत ऐसा कानून साजी कर सकती है, कुछ मौज़ूआत ऐसे होते हैं जिसमें रियासती हुकूमत कानून साजी कर सकती है और कुछ मौज़ूआत ऐसे होते हैं जिसमें मरकजी हुकूमत और रियासती हुकूमत दोनों कानून साजी कर सकती है। कंकरेंट लिस्ट में चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन बस वो ही आता है, लेकिन वक्फ की वाज़ेह सराहत कहीं भी मौजूद नहीं है। तो यहाँ पे फिर कानूनी एक वक्फ की जुमराबंदी अगर करने की कोशिश की जाए तो आम फहम अंदाज में इसे चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन तो हुकूमत खैराती इदारा ही कहा जाएगा। तो हुकूमत को चाहिए कि वाज़ेह करे कि हम ठीक है, हम अपना रियासती सतह का हम कानून नाफिज करने जा रहे हैं, लिहाजा नहीं बगैर कोई कानून पे अमल किए के ना मरकजी हुकूमत का ना खुद का कब तक रह सकते हैं। सबसे बड़ा सवाल ये दस्तूरी बहरान पैदा हो जाएगा। फिलहाल तो तेलंगाना वक्फ बोर्ड की जो सूरत हाल है वो दस्तूरी बहरान की ही सूरत हाल, क्योंकि सबको चाहिए अगर हुकूमत ये नहीं करती है। मैं यहाँ पर पड़ोसी रियासत कर्नाटक का फिर से हवाला दे रहा हूँ कि पड़ोसी रियासत कर्नाटक में 2025 कानून के निफाज के बावजूद मुसलसिल बोर्ड के इजलास मुनक़िद हो रहे हैं, लेकिन तेलंगाना वक्फ बोर्ड का इजलास अक्टूबर 2024 में आखिरी मुनक़िद हुआ। वजह क्या है? जो तनाज़ा हुकूमत के साथ, हुकूमत के ओहदेदारों के साथ बोर्ड का चल रहा है, इसमें तबाही किसकी हो रही है? यकीनन मुसलमानों की हो रही है। और इसमें एक बात यह है कि बोर्ड का इजलास क्यों नहीं मुनक़िद किया गया। यहाँ पे एक हवाला यह दिया जाता है कि रुकन पार्लियामेंट और अरकान असम्बली के जो जुमरे के तहत जो अरकान हैं
ان کی رکنیت ختم ہوگی. جبکہ یہ اگر قانون یہ بولتا ہے کہ کسی وقف بورڈ کے رکن کی رکنیت اس وقت اس صورت میں ختم ہو جائے گی اگر وہ اپنے پارلیمنٹ کی رکنیت سے محروم ہوتا ہے یا اسمبلی کی رکنیت سے محروم ہوتا ہے. مگر اس میں یہ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ اگر کوئی رکن اسمبلی دوبارہ منتخب ہو کر آتا ہے تو اس کو ضروری نہیں ہے کہ پھر وقف بورڈ کے لیے اس کے دوبارہ الیکشن کیا جائے. مگر یہاں پہ اس بہانے سے رکن پارلیمنٹ اور رکن اسمبلی کو وقف بورڈ کے اجلاس میں شرکت کی دعوت نہیں دی گئی عہدیداروں کی طرف سے. اور اب یہ باور کروانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وقف بورڈ کے جو عہدیدار اب موجودہ حیت ہے اس میں صرف 3 منتخب زمرے کے تحت ارکان ہیں اور 5 نامزد زمرے کے تحت ارکان ہیں. چونکہ پرانے وقف میں یہ وضاحت بھی ہے کہ منتخب ارکان کی تعداد ہمیشہ غالب ہونی چاہیے نامزد ارکان کی تعداد سے. مگر اب موجودہ بورڈ کے جو وہ ہے تشکیل ہے کمپوزیشن ہے اس میں 5 رکن جو نامزد زمرے سے آتے 3 ہے تو لہٰذا یہ بورڈ ڈس فنکشنل ہو گیا ہے. تو ہم کو اس سلسلے میں یہ کرنے کی ضرورت ہے. یہ مسئلہ جو ہے پھر 2025 کے جو وقف قوانین ہیں اس سے پھر ٹکراؤ والی صورتحال پیدا ہوگی. یہ ٹکراؤ سے نکلنے کے بجائے کیوں الجھنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ دیکھیے میں جہاں تک وقف قوانین کو میں نے سمجھا ہے ان کے مطابق اگر کوئی رکن، ویسے ایک فیصلہ بھی ہے جسٹس اے راجشیکھر ریڈی کا تلنگانہ ہائی کورٹ کا، سابقہ وقف بورڈ چیئرمین محمد سلیم کے رکنیت کے سلسلے میں وہ جب چیئرمین ہوا کرتے تھے ان کی رکنیت ختم ہونے کے باوجود چیئرمین کس طرح سے کنٹینیو کر، واضح فیصلہ تھا کہ جب رکنیت ختم ہو گئی تو میعاد مکمل ہونے تک، میعاد اگر ہے اور بورڈ کی رکنیت ختم ہو رہی ہے تو ٹرمینس ہوگا. تو اس کے باوجود یہ فیصلے یہ نظیر رکھتے ہوئے کیوں حکومت اس طرح، اگر حکومت چاہے تو یہ وقف بورڈ کے نئے کمپوزیشن کے بجائے ایک جیو جاری کرتے ہوئے ایک ایم ایل اے کے زمرے میں، ایک ایم پی کے زمرے میں ایک نام پیش کیے جا سکتے ہیں، جیو جاری کر دیا جا سکتا ہے کہ بھئی بورڈ کے نئے ممبرس آ گئے. بالکل ہو سکتا ہے، بہت سے راہیں ہیں اس کو حل کرنے کے لیے، لیکن چونکہ بورڈ کو اقلیتی اس میں رکھنا چاہتے ہیں تاکہ بورڈ کے اجلاس نہ ہو. اس سے صاف ظاہر ہے کہ عہدیداروں کی اپنی منمانی چلے گی، بورڈ نہیں رہے گا تو عہدیدار اپنی منمانی کرتے رہیں گے. عہدیدار اپنی منمانی کریں گے نہیں کریں گے یہ ایک دوسری بحث ہے. حکومت اس معاملے میں کس قدر سنجیدہ آپ کو نظر آ رہی ہے؟ قطعی سنجیدہ نہیں ہے. اگر ہم یہ بھی مان لیتے ہیں کہ جو کہ چیف منسٹر ہیں یا وزیر ہے ان کو اس کی باریک بینیوں سے واقفیت نہیں ہے یا وہ لوگ اس کے جو نقصان ہو رہے اس سے وہ آگاہ نہیں ہے، تو ان کو چاہیے کم از کم کانگریس کے وہ لیڈرز جو سی ایم کے قریب ہیں وہ سی ایم کو اور متعلقہ وزیر کو آگاہ کرے کہ بھئی ایک قانونی بحران پیدا ہو رہا ہے اس کی وجہ سے، لہٰذا کوئی ایک حل کرے اور حکومت اپنا موقف واضح کر دے. یہاں پر ایک اپڈیٹ میں آپ کو دیتا چلوں کہ ابھی جو کل فیصلہ آیا تھا جسٹس ناگیش بھیما پاکا کا، جس میں چیف ایگزیکٹو آفیسر محمد اسد اللہ کو ہٹانے کی سیکریٹری کو ہدایت دی گئی تھی، اس کے باوجود انہیں نہ ہٹائے جانے پر درخواست گزار نے عدالت میں درخواست داخل کی تھی. عدالت نے دوبارہ اس درخواست کو قبول کرتے ہوئے فوری طور پر انہیں ہٹانے کے لیے 2 اور درخواستیں سماعت کے لیے قبول کر لی ہیں. اور یہ بھی اطلاع ہے کہ درخواست گزار کے وکلاء نے ایک اور کنٹمپٹ پٹیشن فائل کیا ہے جس کا نمبر شاید 2090/2025 ہے. اس کے علاوہ 2 اور آئی اے پر عدالت نے فیصلہ صادر کیا ہے، عبوری احکام جاری کیے ہیں، اور جو پٹیشن ہے اسے ڈسپوز نہیں کیا ہے بھی، یعنی وہ پٹیشن تو چلتے رہے گی، اس پر سماعت مقدمہ چلتا رہے گا. تو میں آپ سے یہ سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت قطعی سنجیدہ نہیں ہے، لیکن ایک عہدیدار کو اس عہدے پہ رکھنے کے لیے اس قدر سنجیدگی کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ ان مقدمات میں عدالت کو گمراہ کرنے کے ساتھ ساتھ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل کو پیروی کے لیے عدالت بھیجا جا رہا ہے. پھر آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ حکومت سنجیدہ نہیں ہے؟ ایک عہدیدار کے لیے اس قدر سنجیدہ ہے. اگر یہی بات ہے کہ واقعی اگر اتنی کوششیں ہو رہی تو سوال یہی پیدا ہوتا ہے کہ کیا چیف منسٹر یا متعلقہ وزیر ان تمام تبدیلیوں سے اور کارروائیوں سے آگاہ ہے؟
یہ بہت بڑا سوال ہے، یا ان کو اس سے بغیر آگاہ کیے کہ ہی اس طرح کے اقدامات کیے جا رہے ہیں. تو یہ سیدھا سیدھا بیوروکریٹس کی کچھ کہیں نہ کہیں ایسا لگ رہا ہے کہ وہ اپنے مقصد براری کے لیے کام کر رہے ہیں. تو نہیں ہے تو حکومت کو چاہیے. میں یہ بول رہا ہوں کہ کانگریس کے وہ مسلم لیڈرز جو الیکشن سے پہلے اوقاف کے تعلق سے بہت سنجیدگی کا مظاہرہ کر رہے تھے، کم از کم وہ جا کے اپنے چیف منسٹر کو یا متعلقہ وزیر کو بتائے کہ یہ صورتحال ہو رہی ہے اور اس بحران سے ہم کو باہر نکل آنے کی ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ کانگریس کے قائدین خاص طور پر مسلم قائدین دو گروپس میں بٹ چکے ہیں، اور جو بٹے ہوئے قائدین ایسا لگ رہا ہے کہ ایک گروہ جو ہے جو وقف صیانت اوقاف وقف بچاؤ کی جو مہم میں سرگرم ہوا کرتا تھا، وہ عہدیدار بچاؤ کی مہم پہ آ گیا ہے. وہ گروہ یہ نہیں چاہتا کہ عہدیدار ہٹے. دوسرا گروہ یہ نہیں چاہ رہا ہے کہ اس طرح کے معاملات جاری رہیں اور وقف بورڈ کو فعال بنانے کے، ایکٹیو کرنے کے اقدامات ہو. تو اس طرح کے تنازعات میں یہ آپسی تنازعات کا شکار تو وقف بورڈ نہیں ہو رہا ہے. وقف بورڈ ہو رہا ہے، اور وقف بورڈ جب اگر بحران کا شکار ہوگا تو مسلمان بھی اس سے کہیں نہ کہیں متاثر ہو کر ہی رہیں گے. اس لیے کہ کئی ایسے اوقافی ادارے ہوں گے جن کے متولی ایسے فوت ہو گئے اور ان کی جگہ نئے متولی کو مقرر کرنا ہوگا. اسی طرح کئی انتظامی کمیٹیاں ہیں، ان کی میعاد ختم ہو چکی ہوگی، ان پر بھی ایسے تقررات کرنے ہوں گے. اس کے علاوہ کئی مقدمات ہوں گے جو اوقاف سے متعلق ہیں. اسی مقدمے سے ریلیٹڈ میں آپ سے ایک بات کہتے ہوئے دوسری طرف لے جانا چاہتا ہوں. ایک چیف ایگزیکٹو آفیسر کے تقرر کے سلسلے میں عدالت میں مقدمہ اس طرح سے چلا ہے کہ عدالت میں مقدمے کے دوران وقف قانون بدل گیا. 2024 سے 2025 میں آنے کے درمیان مقدمے کا فیصلہ ہونے کے دوران وقف قانون تبدیل ہو گیا. تو اس طرح کئی جائیدادیں ہیں جن کے مقدمات عدالتوں میں زیر دوران ہیں. تو ان مقدمات میں فیصلہ وقف کے کن قوانین کے تحت آئے گا، یا 1995، کیونکہ اب تک جو پیروی کی جا رہی تھی 1995 کے قوانین کو نظر میں رکھتے ہوئے کی جا رہی تھی، اور 2025 کا قانون وقف قوانین 1995 کے کئی شقوں کو، کئی سیکشنز کو، کئی دفعات کو ختم کر رہا ہے. تو 2025 کے قانون کی صورتحال کیا رہے گی؟ اس صورتحال کا کبھی نہ وقف بورڈ کے ارباب نے ایسا جائزہ لیا، نہ وقف بورڈ کے عہدیدار. اس واسطے کہ وقف بورڈ کی میٹنگ ہی نہیں. اگر یہ میٹنگ ہوتی تو شاید یہ ہوگا کہ یہ جو مقدمات ہو رہے ہیں اس میں اگر آپ 1995 پر ہی اکتفا کر رہے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ مخالفین جو وقف کے خلاف وقف کی جائیدادوں پر قبضہ کیے ہوئے ہیں وہ لوگ تو اس نئے قانون کا حوالہ دیں گے اور عدالت سے یہ کہیں گے کہ اب وہ فیصلے جو کچھ بھی ہونے چاہیے وہ نئے قانون کے، نئے ترامیم کی روشنی میں ہونے چاہیے. اگر ایسا ہوتا ہے تو اس سے ایسا ہم کس طرح نمٹنا چاہیے، وقف بورڈ کے پاس کوئی لاہ عمل نہیں. اس لیے کہ عہدیدار، دیکھیے میرے پاس جو ہے دا یونیفائڈ وقف ایکٹ، بیر ایکٹ جو ہے 2025 کا، اس کی بیر ایکٹ کی کاپی موجود ہے. 2025 ایکٹ with effect from 8 اپریل 2025 سے شروع ہو چکا ہے. اس کی تیاری قانون ساز اداروں نے کس طرح کی ہے یہ ایک پبلیکیشن بتاتا ہے کہ تمام قانون ساز اداروں میں یہ پبلیکیشن پہنچ چکا ہے. اسی کے مطابق آئندہ فیصلے بلکہ ہر کلیکٹر کے پاس پہنچ چکے ہیں. تو وقف ایکٹ میں، نئے وقف ایکٹ میں جو گنجائشیں فراہم کی گئی ہیں ان کے ذریعے اوقافی جائیدادوں کو بچایا جا سکتا ہے، نہیں جا سکتا ہے، اس پر عمل ہوگا نہیں ہوگا، یا سپریم کورٹ میں جاری مقدمے میں اس کی کتنے سیکشنز کو روکا جائے گا یا کمپلیٹ جیسا ہے منوان عمل آوری کی جائے گی، یہ ایک الگ بحث ہے. لیکن پچھلے 8 مہینے کے دوران تلنگانہ وقف بورڈ کی جو صورتحال رہی، تلنگانہ وقف بورڈ میں بھی وقف بورڈ کی جانب سے کئی مقدمات سپریم کورٹ، ہائی کورٹ، ٹریبونل ہر جگہ جاری ہیں. ان مقدمات میں کس طرح کی پیش رفت ہو رہی ہے وہ کوئی بتانے والا نہیں ہے. ایک چیف ایگزیکٹو آفیسر کے تقرر کے سلسلے میں جو مقدمات چل رہے ہیں، جو
सुनवाई हो रही है, उसकी कंप्लीट डिटेल बाहर आ रही है और बताया जा रहा है। सोशल मीडिया का उसके लिए इस्तेमाल किया जा रहा है कि ऑर्डर आ गया, ऑर्डर के खिलाफ हम जा रहे हैं, नहीं जा रहे हैं। मैं आपको यहाँ पर 3 औकाफी जायदादें, ज्यादा नहीं, 3 औकाफी जायदादों का हवाला देते हुए आपसे सराहत चाहूंगा। आशुर खाना अली साद के तहत मौजूद औकाफी जायदाद जो महेश्वरम में करोड़हा रुपये मालियती औकाफी जायदाद है। सैफ नवाज जंग की प्रॉपर्टी, मस्जिद सैफ नवाज जंग, वो भी महेश्वरम में वाक़ है, मामड़पल्ली में है। ये 2 मुकदमात सुप्रीम कोर्ट में 1995 एक्ट के बावजूद शिकस्त से 2-4 हो चुके हैं, लेकिन ये 8 महीने के तनाज़ात की वजह से इसमें अपील तक नहीं की गई। इसी तरह मलका जिगरी में 64 एकड़ मौकूफा जायदाद पर तेजी से तामीराती काम चल रहे हैं, उसे रोकने की कोशिश नहीं की जा रही है। ये 3 प्रॉपर्टीज पर जो हो रहा है, जो हालात पैदा हुए हैं, उन प्रॉपर्टीज को बचाने के लिए खुद साख्ता सीईओ ने कोई इकदाम नहीं किए। अदालत के मुताबिक, मैं नहीं कह रहा, अदालत ने कहा है कि खुद साख्ता सीईओ, तो खुद साख्ता सीईओ ने कोई इकदाम नहीं किए। कहाँ एक डिमोलिशन, मलका जिगरी में कोई डिमोलिशन नहीं, तामीराती काम को नहीं रोका जा सका। उसी तरह से सैफ नवाज जंग में कोई अपील नहीं की गई और ना ही आशुर खान अली साद के तहत मौकूफा जायदाद को बचाने के लिए कोई इकदाम किए गए। तो एक ओहदेदार के मुकदमे के लिए एडिशनल एडवोकेट जनरल पहुंचते हैं अदालत में, और मौकूफा जायदादें जो करोड़हा रुपये मालियत की है, कुछ ऐसे मुकदमात भी हैं जो सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर दौरान थे, लेकिन वक्फ बोर्ड ने अपने वकील की फीस नहीं अदा की थी और वो वकील वहाँ पर अपीयर नहीं हुआ और उसमें लॉस हुआ है। ऐसा भी एक मुकदमा है कि सिर्फ और सिर्फ वकील की फीस वक्त पर नहीं पहुँचने की वजह से वो वकील है सो अपीयर नहीं हो सके थे। तो इससे जाहिर होता है कि तो ये दियानतदारी कहाँ है? जो दावे किए जा रहे हैं कि दियानतदार है, रहने दिया जाए, दियानतदार है, ना हटाया जाए, तो ये दियानतदारी रही कहाँ? दियानतदारी, और इसके लिए सबसे एक अहम बात यह है कि वक्फ बोर्ड में जो अमला है वो नाकाफी है। काबिल ओहदेदारों और एक टीम होनी चाहिए मुस्लिम वकला की, जो इन मुकदमात का बारीक बिनी से जायजा ले और उसका तैयार कर ले। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि इस मामले में किसी भी ओहदेदार ने, चाहे वो माजी के हो या मौजूदा हो, संजीदा इक़दाम किए हैं। माजी में कम अज कम जायदादों के मुताल्लिक जो मुकदमात जारी थे उनकी तफसीलात बाहर आया करती थी। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर या चेयरमैन वक्फ बोर्ड जो भी होते थे, वो मुकदमे में क्या फैसला हुआ और आगे का लाहेअमल क्या है वो बताया करते थे। लेकिन अब मौजूदा वक्फ बोर्ड जो बिल्कुल डिफंक्ट हो चुका है, तो यहाँ से इस तरह की क्या, तो 18 महीने में वक्फ बोर्ड, रियासत में कांग्रेस को इख्तिदार हासिल किए तकरीबन 20 महीने हो चुके हैं, और इसमें थोड़ा सा अरसा ठीक है वो कोड ऑफ कंडक्ट लगा हुआ था, नहीं कर सके, लेकिन कोड ऑफ कंडक्ट बर्खास्त होकर भी 6 महीने हो रहा है। 6 महीने इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट जनरल इलेक्शन के लिए रहा, उसके बाद से तो हर काम हो रहा है। जब वक्फ बोर्ड का मामला आता है तो इतनी सरदमोहरी इख्तियार करने की वजह क्या है? क्या हुकूमत के ओहदेदार तो छोड़िए, जो नुमाइंदे हैं, जो मुसलमानों के खुद को नुमाइंदा हुकूमत में तस्वुर करते हैं, वो क्या कर रहे हैं? वो क्यों खामोश हैं? वो लोग भी खामोश हैं। इसलिए मैं एक और बात यहाँ वजाहत करूँ कि बहुत से मुस्लिम कायदीन जिनकी रसाई चीफ मिनिस्टर से बहुत आसानी से होती थी, अब बड़ी मुश्किल हो गई, और सीएम की भी कुछ मसरूफियतें ऐसी हैं जिसकी वजह से वो इनसे मुलाकात नहीं कर पा रहे हैं, इसलिए ये तातुल पैदा हो रहा है। तो वक्त अब आ चुका है कि कम अज़ कम इस तातुल को ख़त्म किया जाए और एक इजलास कांग्रेस कायदीन कम अज़ कम अपने तौर पर उसे मुनक़िद करें और ये सूरत हाल को से चीफ मिनिस्टर या मुतल्लिक़ा वज़ीर को वाकिफ़ करें, या फिर मीनाक्षी नटराजन ने उन्हें वाकिफ़ करके बोलें कि हुकूमत को इसमें मदाखलत करते हुए इस बहरान को ख़त्म करने की ज़रूरत है। अगर ये नहीं करोगे तो जो नुकसानात होंगे उसकी तलाफ़ी मुमकिन नहीं।
بہت شکریہ ناظرین. ہم بات کر رہے تھے تلنگانہ وقف بورڈ کے موجودہ بحران کی، جس میں تلنگانہ ہائی کورٹ کی مداخلت کے بعد چیف ایگزیکٹو آفیسر محمد اسد اللہ کو ہٹا دیا گیا ہے، اور توقع ہے کہ ان کی برخاستگی کے سلسلے میں بھی محکمہ اقلیتی بہبود جلد ہی احکام جاری کرے گا. ویسے ہم آپ کو اطلاع دے دیں کہ عدالت کی جانب سے احکامات کی اجرائی کے بعد محمد اسد اللہ آج وقف بورڈ کے دفتر نہیں پہنچے، بلکہ وہ گزشتہ یوم جاری کردہ احکامات پر اپیل کے لیے تلنگانہ ہائی کورٹ میں ایڈوکیٹس کے ساتھ موجود رہے.